जिस तरह सूरज की शुआएं हर तरफ पहुंचती हैं, उसी तरह हमारी और बातो खान की ताकत दुनिया के गोशे गोशे में पहुंचती है। हमें तुम्हारे सोने चांदी की हाजत नहीं है। फिर भी उसने राहिबों को हुक्म दिया कि हो सके तो कोई मौजज़ा कर दिखाओ, ताकि वो तूफानी बर्फ की आंधी जिससे खाना बदोशों के गल्लों को नुकसान पहुंच रहा है थम जाए। कहने लगा, बहुत से जानवर खतरे में हैं, गाबन भी हैं, थोड़े दिनों में उनके बछड़े होंगे। पादरियों की खुशकिस्मती से आंधी थम गई और मंगू खां, जिसने बहुत से मजहब के दाइयों की बहसें सुनी थी, दिलचस्पी से उनकी बहसें सुनने लगा। अपनी रूहानी जिंदगी के मुताल्लिक उसे भी वही तजस्सुस था जो खाना बदोशों को आमतौर पर होता है। क्या मरने के बाद उसका बिल्कुल खातिमा हो जाएगा? क्या वो केले बन जाएगा और पानी या आग में रहा करेगा? उसने बुद्ध, कस्तूरी और मुसलमान दाइयों को आपस में बहस करने के लिए बुला भेजा। राहिब विलियम के नस्तूरियों की हिमायत में बहस की और उस सुनार का बेटा उसकी तर्जुमानी करता रहा। फ्रांसीसी राहिब ये सवाल पूछकर अपने मुखालिफों को खामोश कर देते कि खुदाए ताला कादिर मुतलक है या नहीं। जब बहुत देर तक सोचने के बाद उसके मुखालिफीन ने इनकार किया तो मुसलमान दाई हंसने लगे और मुगल हाकिमों ने उन्हें जबरदस्ती खामोश किया। राहिब विलियम ने कहा, कोई शख्स एक से ज्यादा आका की नौकरी नहीं कर सकता, तो बताओ तुम इतने देवताओं को कैसे पूज सकते हो? मुगलों ने ना इनकार किया ना इकरार। जब मंगू खां ने इशारा किया कि अब बहस खत्म हो गई तो राहिब विलियम का बयान है कि नस्तूरियों और मुसलमानों ने बाहम मिलजुल कर खुदा की हम्दो सना के नगमे गाए, लेकिन बुद्ध मत वाले खामोश बैठे रहे। मंगू खान की तंबीह। इस रेगिस्तानी शहर में जिला वतनों की बातचीत से राहिब विलियम ने बहुत सी जरूरी मालूमात हासिल कर ली। दाऊद नामी एक अर्मनी और एक अंग्रेज ज़ादे ने, जिसका नाम बाइल था, उसे यह बताया कि मंगू खान ने अपने हरकारों के हाथ एक ऐसी सख्त कमान भेजी है जिसे 2 आदमी बड़ी मुश्किल से खींच सकते हैं, और चांदी के तीर भेजे हैं जिनके सिरे अजीब शक्ल के हैं और छिदे हुए हैं। मंगू खान ने मगरिब के दरबारों को अमन का पैगाम भेजा है, लेकिन अगर वो अमन से इनकार करें तो उन्हें ये कमान दिखा दी जाए और उन्हें तंबीह के लिए ये सनसनाते हुए तीर हवा में चला दिए जाएं, और मुगल कासिद उनसे कहें कि हमारे पास ऐसी कड़ी कमानें और ऐसे सनसनाते हुए तीर हैं। उसने ये भी कहा कि खलीफा बगदाद के कासिद को अमन का पैगाम दिया गया है, बशर्ते कि उसके मुसलमान साथी अपने हथियार और अपनी मंजनीकें तलफ कर दें। कासिद ने जवाब दिया है कि हम उस वक्त हथियार डालेंगे जब तुम अपने घोड़ों के सुम निकाल दोगे। उसने देखा कि हर दश्त नवर्द के फराइज मुकर्रर हैं। चंगेज खां के हुक्म से महज मोमिर लोग मेहनत से मुस्तस्ना थे। उसने चंगेज खां की यासा की अहमियत को महसूस किया। वो लिखता है कि अगर उनके साहिरों ने इसके खिलाफ राय न दी होती तो वो कब के हंगरी के खिलाफ दोबारा जंग शुरू कर चुके होते। ये साहिरों या शामानों का फैसला न था। इस सवाल पर मंगू खान खुद गौर कर रहा था। वो चाहता तो महज एक लफ्ज से अहले यूरोप पर यूरिश का आगाज कर सकता था। मंगू खां को यासाए चंगेजी या खानदान के इज्तमा से राय लेने की जरूरत न थी। वो जो चाहता खुद कर सकता था। खाकान के इस जिद्दी राहिब मेहमान को इसका एहसास न था कि मंगू खान के ख्यालात की तश्कील में वो किस कदर हिस्सा ले रहा है। मुगल कारपनी के इस बयान से शशदर रह गए थे कि पापाए रूम रुए अर्ज के खुदा का नायब है। मुगलों के जहन में उसका यही मफहूम था कि मगरिब में एक और खाकान है जो उसकी तरफ की सारी दुनियावी ताकत का मालिक है। लेकिन रफ्ता रफ्ता उन्होंने अच्छी तरह मालूम कर लिया कि ये खुदा का नायब जो इस जमाने में अनोसिंट चहारम था, महज एक तरह का बहुत बड़ा पादरी था जिससे बड़े अजीबो गरीब मोजज़े मंसूब किए जाते हैं। मंगू खां उसे या जर्मन शहनशाह को, जिसका अक्सर जिक्र आता था, कोई अहमियत न देता था। इसके बरक्स वो बड़ी दिलचस्पी से फ्रांस के बुजुर्ग सीरत बादशाह लुई की जिंदगी को जांच रहा था। राहिब विलियम उसके पास से आया था, लेकिन कोई पैगाम नहीं लाया था। न मदद की दरखास्त लेकर आया था, न रहम की। तो फिर वो आया क्यों था? मंगू खान ने फिर अपने एक मोतमिद को यह दरियाफ्त करने के लिए भेजा। रूबरूक ने इस सवाल का साफ साफ जवाब न दिया और कहा कि बातो खान ने अपने खत में सब कुछ लिख दिया होगा। मोतमिद ने इस जवाब को तस्लीम न किया। खाकान ने खुद राहिब को तलब करना चाहा। विलियम ने होशियारी से असल बुनियादी मामले को टाल दिया और कहा कि उसके बादशाह ने महज दोस्तारी के हुदूद देने भेजा और वो खुद इंजील की तलकीन करने आया है। मोतमिद ने एहतियात से यह जवाब कलमबंद किया और मंगू खान को इसकी इत्तला दी। दूसरे दिन दूसरा इस्तफसार। मंगू खान जानता था कि उसके लिए कोई पैगाम लेकर नहीं आया। वो जानता था कि राहिब उसके लिए दुआ करने आया है, लेकिन वो ये जानना चाहता था कि उससे पहले मुगल दरबार में लोई का कोई कासिद आया है। मुअज़्ज़िज़ राहिब ने बयान किया कि उसके आने से पहले
दाऊद और राहिब एंड्रियो सुर्ख इबादती खैमा ला चुके हैं। मोतमिद ने वापस आकर मंगू खां का नया सवाल सुनाया। क्या विलियम अपने साथ मुगल सफीरों को अपने मुल्क ले जाएगा? अपने पेशरो कारपनी की तरह राहिब ने इससे इनकार कर दिया। कहा कि मैं एक गरीब राहिब हूं और मैं ऐसे खतरनाक खाकान आजम के सफीरों की रहनुमाई की जिम्मेदारी कबूल नहीं कर सकता। अब मंगू खां ने फैसला कर लिया। सुनार का बेटा तर्जुमानी कर रहा था। मोटा फ्रांसिस्की राहिब मुगल खाकान के हुजूर में दो जानू था। लड़के ने उसे जता दिया कि ये तस्फिया जो कि खाकान की यरीक के साथ उसे वापस भेज दिया जाएगा और उसे इस फैसले को बिला चूनो चिरा कबूल कर लेना चाहिए। मंगू खां ने पूछा, क्या तुमने मेरे मुंशियों से यह कहा कि मैं काफिर हूं? रूबरूक ने हिम्मत से जवाब दिया, मेरे आका, मैंने ये तो नहीं कहा। मेरा भी यही ख्याल था कि तुमने ये नहीं कहा होगा, क्योंकि ऐसा लफ्ज तुम्हारी जबान से नहीं निकल सकता। यह कहकर मंगू खां ने हाथ बढ़ाया जिस पर वो सहारा लिए हुए था और कहा, डरो मत। राहिब विलियम मुस्कुराया। मैं अगर डरता तो यहां तक क्यों आता? मंगू खां ने एक नए लहजे में जवाब दिया, गोया वो अपनी दिली यकीन का इजहार कर रहा है। हम मुगलों का अकीदा है कि खुदा आसमान है और हम सिद्क़े दिल से उसकी परस्तिश करते हैं। बगैर ताइदे इज़्दी के ये तौफीक मुमकिन नहीं। मंगू खान कुछ देर सोचता रहा। खुदा ने हाथ में 5 उंगलियां बनाई हैं और इतने ही मजहब खल्क़े खुदा को बख्शे हैं। उसने तुम पर इंजील नाजिल की, मगर तुम इसकी पाबंदी नहीं करते। यकीनन तुम्हारी इंजील में ये तो नहीं लिखा होगा कि तुम एक दूसरे की गीबत करो। नहीं, और मैं कह चुका हूं कि मैं किसी और से पुरखाश नहीं रखूंगा। मैं तुम्हारा जिक्र नहीं कर रहा। इसी तरह तुम्हारी इंजील में यह भी नहीं लिखा होगा कि रुपए की खातिर इंसाफ से मुंह मोड़ो। जब राहिब विलियम ने यह दलील पेश की कि उसने खुद कभी रुपया या इनाम कबूल नहीं किया, तो खाकान ने उसे खामोश रहने का इशारा किया। मंगू खान ने कहा, मैं इसका जिक्र नहीं कर रहा हूं। उसने अपने जाम से एक जोरा शराब पी और सोच के उठा। खुदा ने तुम पर इंजील नाजिल की, मगर तुम इसके पाबंद नहीं। उसने हमें साहिर और शामान दिए और हम उनकी बात सुनते हैं और अमन चैन से रहते हैं। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। राहिब उसका मुंतजिर था कि मंगू खान के अकीदे के मुतालिक और कुछ सुने। खाकान सोच रहा था। उसने अपना फैसला सुना दिया। तुम बहुत रोज यहाँ रह चुके हो, अब मैं चाहता हूँ कि तुम वापस चले जाओ। तुम कहते हो कि तुम्हें अपने साथ किसी सफीर को ले जाने की इजाजत नहीं। बताओ, तुम अपने साथ मेरे सफीर को ले जाओगे या मेरे खुतूत? अगर मुझे हुजूर के अल्फाज साफ साफ समझा दिए जाएं तो मैं हत्तल मखदूर इस पैगाम को पहुंचा दूंगा। मंगू खान ने पूछा, ए राहिब क्या तोहफा लोगे? सोना या चांदी या कपड़े? विलियम ने किसी चीज को कबूल ना किया। उसने जादेरा और आर्मीनिया के रास्ते खैरियत से सफर करने का परवाना मांगा। मंगू खान ने मंजूरी दे दी। मैं तुम्हें वहां तक पहुंचा दूंगा, इसके बाद तुम खुद अपनी खबरगिरी कर लेना। इसके बाद लम्हे भर सोच के कहा, सर में 2 आंखें होती हैं, लेकिन दोनों एक ही तरफ देखती हैं। मेरा और बातों का रिश्ता वही है जो एक आंख का दूसरी आंख के साथ है। तुम बातों के पास से आए हो, इसलिए उसी के पास वापस चले जाओ। जब राहिब विलियम ने यह एहतजाज किया कि वो अमन दोस्त आदमी है, अपने आका और बादशाह के दिल के हाल से वाकिफ नहीं और उसे मुगलों के दरमियान रहकर तबलीग की इजाजत दी जाए, तो मंगू खान ने फिर से उसकी बात सुनी और फिर सोच के जवाब दिया, तुम्हें बहुत दूर का सफर करना है। खूब खाओ पियो ताकि सफर की ताब ला सको। रूबरू कहता है कि इस तरह वो खाकान के हुजूर से रुखसत हुआ और फिर कभी इस दरबार में हाजिर ना हुआ। अफसोस की बात है कि इस गर्मजोश फ्रांसीसी राहिब को इसका एहसास न था कि मंगू खान ये चाहता था कि उसके हरकारे इस मनचले फ्रांसीसी बादशाह के दरमियान रब्त का रिश्ता कायम हो जाए। खाकान एक वजह से इसका ख्वाहिशमंद था, मगर उसने उसे खुद कभी नहीं देखा था, महज इन अल्फाज में मुखातिब कर सका। बहुकुम सिमाए जावेदा, जिस तरह आसमान सिर्फ एक है, उसी तरह रुए जमीन पर सिर्फ एक फरमारवा बाकी रहेगा। आसमान की कुव्वत से चंगेज खान के फरमान के मुताबिक ये फरमान तुम्हें सुनाया जा रहा है, और सारी दुनिया के लिए जहां तक जो कोई सुन सकता है या घोड़ा पहुंच सकता है। मुगलों के खाकान मंगो का हुक्मनामा फ्रांसीसियों के बादशाह लोडोविक के नाम और फरंगियों की अजीम दुनिया के दूसरे सरदारों के नाम। उम्मीद है कि वो ये अल्फाज समझ सकेंगे। एक शख्स जिसका नाम दाऊद था तुम्हारे पास गया और उसने मुगलों का सफीर होने का दावा किया, लेकिन वो झूठा था। उसके आका कासिद खाकान के पास आया। खाकान कोयोक का इंतकाल हो चुका था। उसका कासिद दरबार में हाजिर हुआ और उसकी बीवी ने एक तोहफा भेजा, लेकिन वो बदकिरदार औरत जो कुत्तिया से भी बदतर थी, जंगो अमन के आइन क्या जाने, क्यों कर वो दुनिया को
امن و چین سے بسر کرنا سکھا سکتی تھی۔ اب جو راہب تمہارے پاس سے سرتاق کے پاس آئے تھے، سرتاق نے انہیں باتوں کے پاس بھیج دیا، لیکن منگو خان مغلوں میں سب سے سربلند ہے۔ باتو خان نے ان راہبوں کو ہماری پیشی میں روانہ کیا، اور اب اس خیال سے کہ فرنگیوں کی آبادی اپنے علاقوں میں امن و چین سے رہے اور جاویدانی آسمان کا حکم نامہ تم تک پہنچے، ہم یہ چاہتے تھے کہ مغل قاصدوں کو تمہارے راہب کے ہمراہ بھیجیں، لیکن وہ انہیں ساتھ نہ لے جا سکا۔ لیکن وہ اس پر تیار ہو گیا کہ اگر ہم شاہ لوڈوک کے نام حکم نامے کے فرمان روانہ کریں تو وہ انہیں پہنچا دے گا۔ اس وجہ سے میں نے سفیروں کو نہیں بھیجا۔ ہم تمہارے راہب کے ہاتھ جاویدانی آسمان کا یہ فرمان بھیج رہے ہیں، اور جب یہ تم فرمان سن لو اور سمجھ لو تو اپنے سفیروں کو ہمارے حضور میں بھیجو تاکہ ہمیں معلوم ہو جائے کہ تم کیا چاہتے ہو، جنگ یا امن۔ جب جاویدانی آسمان کی قدرت سے ساری دنیا ایک ہو جائے گی اور مشرق سے مغرب تک امن اور چین کی زندگی بسر ہوگی، تب یہ واضح ہوگا کہ ہمارا مقصد کیا تھا۔ لیکن اگر تم جاویدانی آسمان کا پیغام سن کے اس کی پرواہ نہ کرو گے اور اس پر ایمان نہ لاؤ گے اور اس خیال غلط میں مبتلا رہو گے کہ ہماری سلطنت بڑے بڑے پہاڑوں اور سمندروں کے اس پار ہے، اور یہ سوچ کر تم ہمارے خلاف فوج کشی کرو گے، تو سمجھ لینا کہ جنگل راستوں کو آسان بناتا ہے اور دور کو نزدیک کر دیتا ہے، یعنی جاویدانی آسمان ہی یہ جانتا ہے کہ کیا پیش آئے گا۔ اس خط سے ایک نئے خیال کا اظہار ہوتا ہے۔ یہ الفاظ باتو خان کے خطوط کی طرح دھوکے کی چٹی نہیں ہوتی، یہ ایک طلبی نامہ ہے۔ منگو خان مغربی دنیا سے مفاہمت کی تجویز کر رہا ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ ان دو روایتی راستوں میں سے ایک راستہ اختیار کرو، جنگ یا صلح۔ لیکن وہ اپنے یورپی دشمنوں کو وقت کی نظر سے دیکھتا ہے، ان سے کہتا ہے کہ جنگ پر نہ آنا، اور انہیں دعوت دیتا ہے کہ مغلوں کے امن کے زیر سایہ اپنے مقبوضات پر قابض رہو۔ وہ جنگ نہیں بلکہ جنگ کے خاتمے کی تجویز سوچ رہا ہے۔ اس سے ایک طاقتور ذہن کا پتہ چلتا ہے جو حالات حاضرہ سے آگاہ ہے۔ منگو خان کا مطمع نظر یہ ہے کہ ایک سلطنت کے زیر سایہ مشرق سے مغرب تک ساری قومیں مل جل کر رہیں۔ وہ خاندان زرین کو اور زیادہ امیر بنانے کی فکر نہیں کر رہا ہے، نہ اس کوشش میں مصروف ہے کہ پرانے لوگ جو خیموں میں رہتے تھے اب محلوں میں رہیں گے۔ وہ دیکھ رہا ہے کہ ایک شہنشاہ کے زیر حکومت ساری مہذب دنیا میں قانون کیسا ہوگا، اور پھر وہ یاس کے عالم میں آخر میں یہ کہتا ہے، پھر یہ معلوم ہوگا کہ ہماری مرضی کیا ہے۔ بدقسمت لوئی شاہ فرانس کے پاس سے اس کے دربار میں کوئی سفیر نہ آیا۔ اپنے بادشاہ کی خدمت میں واپس جاتے ہوئے راستے میں راہب ولیم کو ایک اور بادشاہ ملا جو قراقورم منگو خان میں داخل ہو رہا تھا۔ یہ ہیشون تھا، آرمینیوں کا بادشاہ، جو اپنے آپ کو مغل اردو کا فرما بردار کہتا تھا اور جس کے پاس طریق تھی جس کی روح سے وہ اور اس کی رعایا جنگ کی آفت سے محفوظ تھے۔ اس طرح مغرب کی سرحد پر آرمنی، گرجستانی اور روسی مغل حکومت کے تابع فرمان بن چکے تھے۔ مغلوں کے پاس وہ سپاہیوں کو بھرتی کر کے بھیجتے اور داروغشیوں کو محصول ادا کرتے۔ تحفظ کی یہ قیمت انہیں ادا کرنا پڑتی تھی۔ ایشیا اور یورپ چنگیز خان سے زیادہ منگو خان کے رحم و کرم پر تھے۔ اس کی فطرت عجیب تھی، اس نے بیرونی دنیا کی حکمت بھی سیکھی تھی۔ وہ سختی سے خانہ بدوشوں کے قانون یا سائے چنگیزی کا پیرو تھا۔ وہ اٹل اور مستقل مزاج تھا، اور اسے وہ صبر و تحمل نصیب تھا جو خانہ بدوشوں کا حصہ ہے۔ اس نے اپنے دادا چنگیز خان کا سا سخت نظم و ضبط عائد کر لیا تھا۔ وہ فاتح کا پوتا تھا اور اس کا واسطہ اب تک صرف فتح و ظفر سے پڑا تھا۔ اس نے اپنے باپ تولائی کے ساتھ میدان جنگ کی صعوبت برداشت نہیں کی تھی۔ اس نے بڑی احتیاط اور فکر سے باتو خان کے احسان کا بدلہ چکایا، ہمیشہ اس کی حکومت کو تسلیم کرتا رہا۔ لیکن یورپی یورش کے بعد یہ دونوں امزاد بھائی محض کچھ مہینوں کے لیے جنگ میں ساتھ رہے۔ منگو خان کا اور کوئی دلی دوست نہ تھا۔ اس کی محبوب بیوی قطقطائی کا نام صحیفوں میں موجود ہے، لیکن اس کے متعلق کوئی زیادہ نہیں جانتا۔ کوئی اور فرد واحد منگو خان کو متاثر نہیں کر سکتا تھا۔ وہ سب پر اس طرح حاوی نہیں تھا جیسے دو بشت پہلے کے مغل جو ساتھ رہتے تھے۔ وہ غور سے سب کے مشورے سنتا اور پھر اپنی رائے قائم کرتا۔ اس نے چین کی حکومت ایک بوڑھے محمود یلواج کے سپرد کی اور محمود کے بیٹے کو وسط ایشیا کا حاکم مقرر کیا۔ جب ان دونوں نے درخواست کی کہ عالم فاضل اشخاص کا تقرر کیا جائے تو منگو کو تجسس پیدا ہوا۔ یہ عالم فاضل لوگ کیا ہوتے ہیں؟ یہ بطور طبیبوں کے کام آتے ہیں یا ساحر ہوتے ہیں؟ یلواج نے جواب دیا، اس سے زیادہ کام آ سکتے ہیں، اور اسے ذہین اور قابل آدمیوں کا تقرر کرنے کی اجازت مل گئی۔ اصل تصفیے خود منگو کرتا نہ کہ یلواج۔ اس نے اپنے اطراف قبائل کے سخت گیر سرداروں کو جمع کیا جنہوں نے اس کے ساتھ اس کا مرتبہ دیا
اور اس نے چنگیز خان کی قبر کے نزدیک لکڑی کا ایک پیگوڈا بنوایا۔ دولگا اس کی خاص تفریح تھی۔ اپنے افسروں کے ساتھ وہ دشت کے سوا رفتار مشکی گھوڑوں پر سوار قراقرم کے دروں سے باہر کھلے میدانوں میں نکل جاتا، اپنے بوراغود یعنی شہبازوں کو چھوڑتا جو بڑا شکار کھیلنے کے لیے سدھائے گئے تھے، اور خود 12 سنگھوں کا تعاقب کرتا۔ یہ شہباز 12 سنگھوں کے گلے سے ایک جانور کو الگ بھٹکا دیتے اور اس کے سوار تعاقب کر کے شکار کو جا لیتے۔ شہباز جانوروں کے اطراف پر پھڑپھڑا کے جھپٹتے رہتے اور سوار گرد دوڑاتے رہتے۔ منگو خان کو ہر وقت بند قراقرم میں بیٹھے بیٹھے لوگوں کی بکواس سننا پسند نہیں تھا۔ قبلائی کے برعکس شاہی گھرانے کی عورتیں اسے زیادہ پسند نہیں تھیں۔ اس نے اوغدائی کے خاندان کی عورتوں سے ان کے جواہرات اور جمع کیے ہوئے خزانے چھین لیے اور اپنی فوج کے پرانے افسروں کو بخش دیے۔ وہ خود اپنے حرم کی عورتوں کو زیادہ قیمتی سامان آرائش خریدنے پر ڈانٹا کرتا تھا۔ وہ یہ پوچھتا کہ یہ سامان تمہارے کس کام آئے گا؟ اس لیے اس نے اپنی بیویوں کے اخراجات کا حساب کتاب مقرر کیا ہوا تھا، لیکن اس میں معمولی مغل کی سی گرفت اور استحصال کی خو نہیں تھی۔ محمود یلواچ نے محاصل کی جو فہرستیں پیش کی وہ اس نے دیکھی۔ اس نے چین اور ترکستان میں محصول اس حد تک کم کر دیا کہ جہاں 100 جانور محصول میں لیے جاتے تھے، 1 لیا جانے لگا، اور اسی مقدار سے چاندی کا محصول بھی کم کر دیا جا۔ وہ کہتا مجھے اپنا خزانہ معمور کرنے کی اتنی آرزو نہیں ہے جتنی اپنی رعایا کی خوشحالی کی۔ وہ اوغول غائمش سے بہت متنفر تھا، لیکن اس نے حکم دیا کہ اوغدائی کے گھرانے کی عورتوں کی تنخواہیں خزانے سے ادا کی جائیں، پہلے کی طرح خزانے سے ادا کی جائیں۔ خاندان زرین کے ہزارہا افراد پروانے لکھ لکھ کر خزانے سے رقم وصول کر لیا کرتے تھے۔ وہ محصول سے مستثنا تھے۔ اس نے یہ استثناء ختم کر دیا۔ قیوق کی طرح اسے بھی عیش و عشرت سے نفرت تھی۔ قیوق کے برعکس اسے جشم و حشم اور شراب زندگی بہانے کی کوئی خاص خواہش نہ تھی۔ وہ اکیلا خاموشی سے دنیا کی سلطنت چلانے کے منصوبے سوچ رہا تھا۔ وہ قبائلی شادمانوں اور مسلمان علماء میں کوئی امتیاز نہ برتتا، اور مسلمان جو مغلوں کے روایتی دشمن سمجھے جانے لگے تھے۔ کیا سیور کوختی نے بخارا میں ایک مسجد بنوانے کے لیے روپیہ نہیں دیا تھا؟ وہ 5 مذہبوں کو ہاتھ کی 5 انگلیوں کی طرح سمجھتا تھا۔ بدھ مت والے خفیہ طور پر یہ سمجھتے تھے کہ منگو خان بدھ مت کا پیروکار ہے۔ وہ اصل مذہب جس سے اور مذاہب نکلتے ہیں، لیکن منگو یہ خود کبھی نہیں کہتا تھا۔ دراصل مغلوں کو آسمان سے نئے نئے باتیں کرنے والوں سے دلچسپی پیدا ہو گئی تھی۔ یہ تبت کے سرخ پہاڑوں پر رہتے تھے۔ وہ جیسے کھلم کھلا شیطانوں کی تسخیر کا عمل کرتے یا معجزے کر دکھاتے، وہ ان دشت نوردوں کو چینی فلسفے سے زیادہ قریب معلوم ہوتا جو ترک دنیا کی تلقین کرتا تھا۔ منگو خان نے اس طرح کے ایک لاما ناموں کو سلطنت کا مذہبی سردار مقرر کیا۔ وہ پہلا دلائی لاما تھا۔ غیر معمولی امید کے ساتھ منگو خان آسمان سے باتیں کرنے والوں کو جو مختلف مذاہب کے پیرو تھے بلاتا اور ان کے مباحث سنتا۔ کیا اس کی ہستی کا کوئی حصہ مرنے کے بعد باقی رہے گا؟ چنگیز خان نے چانگ چون سے صاف صاف زندگی طلب کی تھی، اور جب چانگ چونگ نے انکار کر دیا تو یہ خیال اپنے دل سے نکال دیا تھا۔ لیکن منگو خان کو تاؤ عقیدے کے پیرووں پر زیادہ اعتقاد نہ رہا تھا، جو وعدے بہت کرتے تھے کہ دنیا اور انسانی زندگی تاؤ سے پیدا ہوئی، اور اس پر ان 2 طاقتوں کو حکومت ہے جو ین اور پانگ کہلاتی ہے۔ پھر انسانی روح بلند ہو کے تاؤ تک اس طرح پہنچے گی جیسے بلندی کی طرف شعلہ بلند ہوتا ہے۔ لیکن منگو دیکھتا تھا کہ تاؤ ان معجزوں کی پیشین گوئی کرتے ہیں، وہ پورے نہیں ہوتے۔ اس نے ایک شاہی فرمان نافذ کیا کہ تاؤ مت کی جھوٹی کہانیوں کو کتابوں کی شکل میں قلم بند نہ کیا جائے۔ پجاریوں کی بحثوں سے تھک کر منگو خان نے تاؤ مت اور بدھ مت کے پیرووں کو اپنے زیادہ نرم دل بھائی قبلائی خان، جو کہ تاؤ مت کے پیرووں کو پسند نہیں کرتا تھا اور ایک چینی بدھ مت والے کا بڑا معتقد تھا، زانادو شانگتو میں ایک بڑی بحث کے بعد اس نے حکم دیا کہ تاؤ مت کی کتابیں نظر آتش کر دی جائیں۔ اپنے پیشروں اور جانشینوں کی طرح ان دونوں بھائیوں منگو خان اور قبلائی خان کو آسمان سے باتیں کرنے والوں سے زیادہ مدد نہیں ملی۔ 4 بھائی چنگیز خان کے 4 بیٹوں کی طرح تولوئی اور سیور کوختی کے 4 بیٹے مغل قوم کے سردار بن گئے تھے، لیکن بیٹوں اور ان کی پشتوں کے درمیان یعنی 1227 سے 1250 تک کے عرصے میں ایک بڑی تبدیلی رونما ہو گئی تھی۔ ایک تو یہ کہ ان کا امزاد بھائی سائیں خان باتو مغرب کا تن تنہا مطلق العنان حکمران تھا، اور اس کا پایہ تخت قراقرم کے میدانوں سے 3000 میل دور تھا۔
दूसरे ये कि तीनों छोटे भाइयों को किसी तरह की हुकूमत या ताकत का दावा न था।